आप इस टारगेट को देख रहे हैं, इसमें हमने एक होस्टेज सिचुएशन बिल्ड की है। ये दहशतगर्द है जिसने एक स्कूल के बच्चे को या आपकी फैमिली के किसी मेंबर को उसने होस्टेज किया हुआ है। ये होस्टेज सिचुएशन एक सबसे मुश्किल सिनारियो होता है कि जिसमें आपको ये फैसला करना होता है कि आप कौन सा वेपन इस्तेमाल करें कि आपका जो मासूम आदमी है, जो होस्टेज है, इसको नुकसान ना पहुंचे और दहशतगर्द को आप सिर्फ हिट करें। और जाहिर है इसके लिए कौन सा हथियार बेहतर होगा इस काम को करने के लिए। तो आज हम 3 वेपन्स के साथ इस टारगेट पर आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाएंगे कि सबसे बेहतर वेपन कौन सा होता है होस्टेज सिचुएशन को हैंडल करने के लिए। एक शॉटगन है, शॉटगन में आपको हमने बताया था कि इसमें छर्रे फैल कर जाते हैं और पिन पॉइंट टारगेट करना मुश्किल होता है। अगर आप एक आदमी को, जाहिर है कि आपको नज़र इसका सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा नज़र आ रहा है, अगर आप इस पर मारना चाहते हैं तो चांसेस हैं कि छर्रे इसको भी लगेंगे और आपका मासूम होस्टेज भी मारा जाएगा। दूसरा ऑफ कोर्स पिस्टल है और तीसरा राइफल है। अब राइफल में चाहे क्लैशनकोफ की राइफल हो या M4 हो, उसके अंदर पिन पॉइंट फायर करना तो मुमकिन है, लेकिन खतरा होता है ओवर पेनिट्रेशन का। ओवर पेनिट्रेशन का मतलब है कि गोली इसके जिस्म से गुजरकर पीछे मासूम लोगों को नुकसान पहुंचा सकती है, फैमिली मेंबर्स और हैं या बाजार में आप हैं तो आपको तकलीफ हो सकती है। 9 मिलीमीटर का पिस्टल या 9 मिलीमीटर की MP5 इसीलिए आमतौर पर ज़्यादा इस्तेमाल होती है कि ये ओवर पेनिट्रेट नहीं करती, यानी इसकी गोली अगर टारगेट पे हिट भी करेगी तो इसके अंदर रुक जाएगी, इसमें से गुजर के पीछे किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। सो इट्स अ डेमोन्स्ट्रेशन। हम तीनों एमिनेशन फायर करेंगे, क्लैशनकोफ भी फायर करेंगे, शॉटगन भी फायर करेंगे और 9 मिलीमीटर का पिस्टल भी फायर करेंगे इसी टारगेट पे, और होपफुली हमारा ये बेगुनाह मासूम होस्टेज बेचारा मारा नहीं जाएगा। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस। सबसे पहले हम शॉटगन इस्तेमाल करते हैं और हम इसके लिए AAA का कार्ट्रिज इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी AAA SG से छोटा है और 4 नंबर से बड़ा, इसके बड़े दाने होते हैं इसके। और अब ये देखते हैं कि अगर नॉर्मली जो होस्टेज सिचुएशन के डिस्टेंस हैं 10 गज 15 गज, बैंक में, बिल्डिंग में, आपके घर के अंदर अगर सिनारियोज बिल्ड होते हैं तो उसमें क्या हम जो होम डिफेंस के लिए ये वेपन इस्तेमाल करते हैं, अपना ये कार्ट्रिज इस्तेमाल करते हैं, ये होस्टेज सिचुएशन में काम आएगा या नहीं आएगा। सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, लेट्स सी। अब मैं टारगेट करूंगा सिर्फ होस्टेज को, टारगेट करूंगा सिर्फ दहशतगर्द को। अब देखते हैं कि हमारा होस्टेज बचता है या वो बेचारा इसके अंदर शहीद हो जाता है। आइए, लेट्स गो क्लोज एंड लेट्स सी। अब इसमें आप ये देखें कि सारे छर्रे मैंने की कि लेफ्ट पे करके फायर करूं कि जाहिर है मैंने अपने होस्टेज को बचाना था। फिर भी AAA के छर्रे तमाम के तमाम या इसको लगे या इसके पीछे चले गए और एक छर्रा इसने मेरे होस्टेज को मार दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बेचारा शहीद हो गया। तो जो रेस्क्यू ऑपरेशन था हमारा वो फेल हो गया। कराची पुलिस इस तरह बिहेव करती है। कराची पुलिस के आपने अक्सर वारदातें सुनी है कि दहशतगर्द रिक्शे में आगे पीछे दहशतगर्द उनको मारते मारते 4-5 पैसेंजर्स, पेडिस्ट्रियन, बच्चों को भी गोली मार दी। वो इस किस्म की हरकतें कराची पुलिस खास तौर पर करती है। और आपने देखा कि ओवर पेनिट्रेशन भी हुई, यानी इसके ऊपर तो लगे ही लगे। 10 गज के फासले से जो फैलाव था शॉटगन के छर्रों का वो इतना था ज्यादा, हालांकि मैंने लेफ्ट करके फायर करने की कोशिश की थी लेकिन फिर भी एक स्ट्रे छर्रा ये इतना बड़ा था कि इसने इसके हलक में लगा और ये एक छर्रा काफी है अपने उस बंदे को मारने के लिए। सो बेसिकली शॉटगन इज नॉट अ वेपन दैट यू कैन यूज अगर आपका इतना क्लोज एनवायरनमेंट में होस्टेज रेस्क्यू ऑपरेशन आपने करना है। शॉटगन फिर इसके लिए आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। नाउ लेट्स सी अदर वेपन्स। जो दूसरा वेपन होस्टेज रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए आमतौर पे पुलिस के पास सारी क्लैशनकोफ्स होती हैं। अगर इस्लामाबाद में भी जो ऑपरेशन हुआ था वो एक आदमी का कि जिसने पूरी ब्लू एरिया को होस्टेज कर लिया था, उसके आसपास भी पुलिस सारी क्लैशनकोफ्स लेके खड़ी हुई थी। तो क्या क्लैशनकोफ इज अ राइट वेपन कि जो इस किस्म का सिनारियो होस्टेज का बिल्ड हो जाता है तो उसमें हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या इसमें पिन पॉइंट एक्यूरेट फायर किया जा सकता है कि होस्टेज बच जाए और दहशतगर्द मारा जाए? सो लेट्स सी। Let's go and see what happens.
یہ گولی گزری ہماری. I mean, yes, اس کا مطلب ہے تھوڑا سا مجھے اور ایکوریٹ ہونا پڑتا تو ہم اس کو ہیڈ شاٹ لے سکتے تھے. یعنی ایکچولی وہ تھوڑا سا میری آئی سائٹ کا ایشو آ رہا تھا, مجھے یہ ٹارگیٹ نظر نہیں آ رہا تھا سائٹس ہماری اینک کی وجہ سے. تو بٹ بہرحال ہم نے اس کو یہاں ہٹ کیا جو اس کے سر کے کنارے پہ ہے, لیکن بہرحال وی کین ایزیوم کہ ہم ہیڈ شاٹ لے سکتے ہیں اس کے ساتھ. اور ایکوریٹ اگر آپ ہیں تو بہت ڈسٹینس ہے بٹوین یور ہوسٹیج اینڈ بٹوین ہز ہیڈ شاٹ, اٹس پاسبل. لیکن خطرہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کے کندھے پہ بھی ایم کریں تو ڈیفینیٹلی کندھے پہ ہٹ کر سکتے ہیں, سر پہ ہٹ کر سکتے ہیں رائفل سے, لیکن یہ اوور پینیٹریٹ کرے گی. اوور پینیٹریٹ کرنے کا مطلب ہے کہ اس آدمی کے جسم سے گزر کے پیچھے 4 آدمیوں کو اور مارے گی, اینڈ دیٹ میکس اٹ اے ویری ڈینجرس ویپن ان اربن انوائرمنٹ. کلاشنکوف ایک شاپنگ مال میں, بازار میں, مارکیٹ پلیسز میں ہوسٹیج ریسکیو آپریشن کے لیے یہ بہت طاقتور رائفل ہے, جسم میں سے تو آرام سے گزر جائے گی اور پیچھے بھی لوگوں کو مارے گی. اور کراچی میں خاص طور پہ وہ جو بچی گاڑی کے اندر بیٹھی ہوئی تھی اور بیچاری اس کے سر پہ گولی لگی کلاشنکوف کی, وہ گولی پولیس نے باہر کہیں کسی اور دہشت گرد پہ ماری تھی اور وہ گاڑی کے اندر سے ہوتی اس بچی کو اس نے مار دیا. بہرحال رائفل از اے ویپن دیٹ کین بی یوزڈ. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم 9 ملی میٹر کا پسٹل اگر یوز کریں اس قسم کی ہوسٹیج ریسکیو آپریشن میں تو وہ کیسا رہے گا. ہم تیسرے ویپن پہ آتے ہیں, پسٹل کے اوپر. اور جیسے کہا بینک میں, پلازا میں, مارکیٹ پلیس میں, اسکول میں اگر ہوسٹیج ریسکیو آپریشن کرنا ہے تو پھر پسٹل کا کیا رول ہوگا. میرے پاس 2 ٹارگیٹس ہیں, میں اس آدمی کی چیسٹ بھی لے سکتا ہوں, اس کا سر بھی لے سکتا ہوں. آئیڈیلی اگر آپ نے آدمی کو ناک آؤٹ کرنا ہوتا ہے تو ہیڈ شاٹ از دی آئیڈیل شاٹ. یہ لگا؟ Yes, sir. I think we got a shot here. I would like to shoot again. Let's see. ابھی ہم نے اس کے گردن پہ مارا ہے اور بٹ آئی وڈ رادر لائک ٹو ہیو اٹ ہیئر. لیکن بہرحال آئی تھنک کیونکہ ظاہر ہے میں تھوڑا سا لیفٹ کر کے فائر کر رہا ہوں, یہ فائر بھی میں نے لیفٹ کر کے کیا تھا بیکاز ٹرائنگ ٹو سیو دس ہوسٹیج, جتنا بھی ہم اس کو بچا سکیں. بٹ لیٹس سی, ویل ڈو اٹ اگین. Now that's a kill shot. اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے سر پہ اگر لگے گا تو یہ اس کے جسم سے نکل کر پیچھے کسی اور کو نقصان نہیں پہنچائے گا. سو ایک بات تو بالکل طے ہو گئی کہ اربن انوائرمنٹ میں ہوسٹیج ریسکیو آپریشن کے لیے اسکولز میں, کالجز میں, بینکس میں آپ کو اچھے پسٹل مارکسمین چاہیے, یا 9 ملی میٹر کی MP5 رائفل جو ہے وہ بہتر کام کر سکتی ہے. MP5 میں ایم کرنا آسان ہے چونکہ چھوٹی رائفل ہے وہ, اور پسٹل ول ڈو اے بیٹر جاب. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پسٹل پر زیادہ ایکوریٹ فائرنگ اور ٹریننگ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے بینک کے گارڈ سارے شارٹ گنز لیے پھرتے ہیں, ہمارے شاپنگ پلازاز مارکیٹس میں گارڈز کے پاس شارٹ گنز ہوتی ہیں, وچ از اے ڈینجرس ویپن ٹو ہیو اگر آپ اربن انوائرمنٹ میں سینکڑوں لوگوں کے درمیان کام کر رہے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کہ ڈیمانسٹریشن ہم نے آج دکھا دیا آپ کو, لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے بھی, آرمی سے بھی, گورنمنٹ سے بھی ہم کہیں گے کہ آپ جب اربن انوائرمنٹ میں گارڈز کھڑے کرتے ہیں, خاص طور پہ انڈور انوائرمنٹ کے لیے جہاں پہ اس قسم کا سناریو بلڈ ہو سکتا ہے, تو لوگوں کو ٹرین کریں کہ MP5 رائفل 9 ملی میٹر کے ویپنس ان کے پاس ہوں وچ آر سیفر, جن سے ایکوریٹ فائر کرنا بھی ممکن ہے اور یہ اوور پینیٹریٹ بھی نہیں کرتے اور آپ ہوسٹیج کو بچا سکتے ہیں. شارٹ گن از اے ویری بیڈ چوائس ایز یو ہیو سین. سو آئی ہوپ the government of Pakistan and our law enforcement agencies listen to this demonstration. Thank you. Pakistan Zindabad.